प्रेज़ हालेलुया। यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदावंद की खादमा नादिया बॉबी इज़्वाजी ज़िंदगी के नए टॉपिक के साथ आज जिस टॉपिक को हम सीखेंगे वो है इज़्वाज की बुनियादें या सतून। ये टॉपिक जो किताब मैंने लिखी है जो कि इज़्वाजी ज़िंदगी के ताल्लुक से है उसमें से लिया गया है। आज कुछ ना कुछ ज़रूर आप सीखेंगे, लेकिन आगे चलकर बुक में आप इसको तफसील से पढ़ सकेंगे। मगर आज इज़्वाजी ज़िंदगी की नसीहत, इस्लाह, बहाली, शिफा और बरकत के लिए कलाम खुदा की रोशनी और पाक रूह की रहनुमाई से चंद बातों को ज़रूर आप लोग के साथ शेयर करूंगी। जब किसी मकान या इमारत की बुनियाद रखी जाती है तो यही कोशिश की जाती है कि हर चीज़ मयारी हो ताकि बुनियाद मजबूत हो। किसी भी इमारत को मजबूती देने के लिए सतूनों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इमारत मजबूत और पायदार हो। इसी तरह जब किसी घर की बुनियाद रखी जाए यानी किसी की शादी हो तो उस वक्त भी ऐसी बातों का ख्याल रखना इंतहाई ज़रूरी होता है ताकि किसी किस्म की कोई ऐसी बात ना हो जो उनके इज़्वाज को मुश्किल बना दे। मतलब ये बिल्कुल ऐसे है जैसे इमारत को मजबूती देने के लिए सतून का इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल वैसे ही इज़्वाज को मजबूती और पायदारी देने के लिए कुछ सतून हैं जो इज़्वाजी रिश्ते की बुनियादें हैं। चूँकि इज़्वाज का मुकम्मल तौर से ताल्लुक़ खुदा के साथ है, खुदा ही ने इज़्वाज को बनाया और उसका बानी है और मालिक है, और उसने अदन में पहले इज़्वाज की बुनियाद रखी। जब खुदा ने इज़्वाज की बुनियाद रखी और अदन में एक जोड़े को इज़्वाजी बंधन में बांधा तो वहाँ पर 4 बुनियादी सतून हैं जिन पर खुदा ने इज़्वाज की बुनियाद रखी। वो 4 बुनियादी सतून ये हैं: सच्चाई, भरोसा, पाकीज़गी और मोहब्बत। ये सतून अदन में अपनी असल और खालिस हालत में मौजूद थे। बेशक इनका नाम और पहचान तो तब नहीं थी, मगर ये फिर भी वहाँ मौजूद थे, और ये वही बुनियादी सतून थे जिन पर इज़्वाज की बुनियाद रखी गई है। पैदाइश की किताब के दूसरे बाब में हमें ये पता चलता है, उसकी 16 वर्स से पढ़ूंगी। यहाँ लिखा है, और खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का कभी ना खाना, क्योंकि जिस रोज़ तूने उसमें से खाया तू मरा। क्योंकि अदन में सब कुछ नेक ही था और बद नहीं था, यानी अदन में सच्चाई थी, भरोसा था, पाकीज़गी थी और मोहब्बत थी। क्योंकि खुदा सच्चाई है, खुदा भरोसा है, खुदा पाकीज़गी है और खुदा ही मोहब्बत है। आमीन, हालेलुया। और इसलिए खुदा ने इन 4 सतूनों पर इज़्वाज की बुनियाद रखी। आदम और हवा तो इनके बारे में नहीं जानते थे, मगर वो फिर भी अदन में मौजूद थे, बगैर किसी नाम और पहचान के, अपनी असल और खालिस हालत में। आदम और हवा इस बारे में नहीं जानते थे और ना उन्हें फ़िलहाल इस बारे में जानने की ज़रूरत ही थी। बस वो तो खुदा की हजूरी से लुत्फ़ अंदोज़ होते और उसी में ही खुश रहते थे। फिर शायद किसी और वक्त में किसी और तरीके से उन्हें ये पता चलता। अब तो खुदा नहीं चाहता था कि वो इस बारे में जाने कि नेको बद क्या है, इसलिए उन्हें सख्ती से मना किया गया था, क्योंकि सच्चाई, भरोसा, पाकीज़गी और मोहब्बत ऐसे सतून हैं
جو مضبوط، اٹوٹ، پائیدار اور خوبصورت ازدواج کو تشکیل دیتے ہیں۔ میرے خیال سے ان کے بغیر ازدواجی رشتہ کمزور اور کھوکھلا ہوتا ہے اور سم ٹائم ٹوٹ بھی جاتا ہے۔ مطلب ازدواجی زندگی میں اگر ایک بھی پلر کمزور ہوتا ہے یا پھر ٹوٹ جاتا ہے تو ازدواجی زندگی متاثر ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر ایک گاڑی چلتے ہوئے رک جاتی ہے اگر اس کا ایک ہی ٹائر خراب ہو جائے تو، حالانکہ ٹائر تو ایک ہی خراب ہوتا ہے، باقی تینوں بالکل ٹھیک ہوتے ہیں، پھر گاڑی کیوں رک جاتی ہے؟ اس لیے کہ ٹائر بے شک ایک خراب ہوتا ہے مگر اس کی وجہ سے دوسرے 3 ٹائر متاثر ہوتے ہیں۔ بالکل ازدواج میں یہ بنیادی ستون ایسے ہی ہیں۔ اگر ایک ٹوٹتا، ہلتا اور کمزور ہوتا ہے تو باقی 3 اس کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں، اور ازدواجی زندگی بھی بہت سی باتوں میں رک جاتی ہے۔ اس لیے خدا نے ازدواج کو ان 4 بنیادی ستونوں پر قائم کیا تاکہ ازدواجی زندگی کی گاڑی بھی یوں ہی رواں دواں رہے۔ جیسے کہ آدم اور حوا اس بارے میں نہیں جانتے تھے، ہاں البتہ خدا جانتا تھا، اور ابلیس بھی اس بارے میں جانتا تھا، اور اس نے آدم اور حوا کی خوشی کو چھین لیا اور عدن میں آ کر ان ستونوں پر حملہ کیا اور انہیں ہلا کر کمزور کر دیا۔ ازدواج ٹوٹا تو نہیں مگر ابلیس کے حملہ کرنے کی وجہ سے بکھر گیا، ہل گیا اور کمزور ہو گیا۔ یعنی آدم اور حوا ٹوٹے نہیں تھے، لیکن ان کی زندگیوں میں الزام تراشی آ گئی تھی، اور محبت جو ہے وہ ایک دوسرے کے لیے اس طرح نہیں تھی جیسے پہلے تھی، شکایتیں اور شکوے بھی آ گئے تھے، کیونکہ ابلیس خدا کی بنائی ہوئی ترتیب کو بے ترتیب کرنا چاہتا ہے، اور اس نے یہاں بھی ایسا ہی کیا۔ کیسے اس نے ایک ایک کر کے سارے ستونوں کو ہلایا اور کمزور کیا۔ میرے بھائیوں بہنوں، آپ یقیناً اس میسج کے وسیلے بہت برکت پائیں گے اور اپنی ازدواجی زندگی کو بابرکت اور خوشگوار بنانے کے لیے اس میں سے بہت کچھ سیکھیں گے۔ اس لیے اس چینل کے وسیلے ہم سے جڑے رہیے اور خداوند کے زندہ کلام کے وسیلے برکت پائیے۔ تو ہم سیریز وائز ان ستونوں کو سیکھیں گے اور کلام خدا کی روشنی اور پاک روح کی رہنمائی میں ایک ایک ستون پر تفصیل کے ساتھ غور کریں گے کہ کیسے ابلیس نے نیک کے ساتھ بد کو لگایا اور ازدواجی ستونوں پر حملہ کر کے ہلایا اور کمزور کیا، مطلب ان کی مضبوطی اور پائیداری کو متاثر کیا اور ازدواج کی بنیادوں کو کمزور کر دیا۔ اور آج بھی بہت سے جوڑوں میں یہ ستون نہ صرف ہلے اور کمزور ہیں بلکہ کئی ازدواج میں یہ ہچکولے کھا رہے ہیں اور کچھ میں تو ٹوٹ بھی چکے ہیں۔ اس لیے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے ازدواج کو بنانے اور قائم کرنے والا صرف اور صرف ہمارا خداوند ہے، اور جن ستونوں پر اس نے ازدواج کو بنایا ہے اسی پر قائم رہنے میں انسان کی بھلائی اور بحالی ہے۔ اور خدا نہیں چاہتا کہ کسی بھی ازدواج سے کوئی ایک ستون ہلے، کمزور ہو، ہچکولے کھائے یا پھر ٹوٹ جائے۔ تو اگلے میسج میں ہم سچائی کے ستون پر تفصیل کے ساتھ غور کریں گے، اور میرا ایمان ہے کہ آپ اس میں سے بہت کچھ سیکھیں گے اور اپنے ازدواج میں اور خاندان میں اور گھرانوں میں برکت پائیں گے۔ خداوند آپ سب کے ازدواج، خاندان اور گھرانوں کے ساتھ ہمیشہ رہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔